उस बस्ती से गुजरे तो क्या देखा कि उस बस्ती के अंदर जो पहले आपने जो नक्शा उस इलाके का देखा था, लोगों की फसलें भी बड़ी ज़बरदस्त हैं, लोगों के अखलाक भी बड़े अच्छे हैं, लोगों के किरदार भी बड़े अच्छे हैं, आपस में बड़े लोग अच्छे हैं एक दूसरे के साथ। कुछ अरसे के बाद जब गुजर हुआ तो देखा कि उस बस्ती का वो नाम और निशान नहीं था। वो बस्ती उजड़ी हुई बस्ती थी, उसके अंदर ना ही कोई फसल थी, ना ही वो लहलाते खेत थे, ना ही उस बस्ती के अंदर जो दरख्त है उन पे कोई हरियाली थी, और हर तरफ खंडरात ही खंडरात नजर आ रहे हैं। मूसा नबी ने अल्लाह की बारगाह में इल्तिजा की, मौला कुछ अर्सा पहले यहाँ से ही गुजर हुआ था, इन लोगों के हालात बड़े अच्छे थे, बड़े दीनदार थे, अल्लाह ये बता कि इन लोगों के अब ये हालात क्यों ऐसे हुए हैं। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने फरमाया, मूसा ये नहीं, फरमाया एक बेनमाजी का इस बस्ती से गुजर हुआ है, सिर्फ एक बेनमाजी का इस बस्ती से गुजर हुआ है। फरमाया इन लोगों के पास जो चश्मे हैं, जो पानी गुजर रहा है, उस चश्मों पे, उस पानी पे उस बेनमाजी ने फरमाया वहां, अल्लाह ने फरमाया कि वहां उस बेनमाजी ने सिर्फ अपने मुंह हाथ धोए, कहा सिर्फ उसने हाथ मुंह धो लिए। फरमाया वहां से ये लोग पानी इस्तेमाल करते रहे, अपने इस्तेमाल के अंदर लाते रहे। फरमाया उस एक बेनमाजी की नहुसत की वजह से अल्लाह ने इन पे ये अजाब नाज़िल फरमाया। नाज़िल फरमाए अगर एक बस्ती से बेनमाजी का गुजर हो, उस पे अल्लाह रब्बुल इज्जत अजाब नाज़िल फरमाता है। लेकिन सामीन मोहतरम, हमारा पर्दा रखा है तो नबी मुकर्रम के सदक़े से अल्लाह ने रखा। अगर हमारा पर्दा है, हम गुनाह भी करते हैं, हम बेशुमार खताएं करते हैं, गलतियां भी करते हैं, अल्लाह फिर भी हमारी पर्दा पोशी फरमाता है। यो किसका सदका है? ये नबी मुकर्रम का सदका है। अल्लाह की बारगाह में दुआ करें, अल्लाह रब्बुल इज्जत हमें अपनी ज़िंदगी को बेहतरीन बनाने और खुसूसन 5 वक्त का नमाजी बनाए। नमाज की अदायगी करेंगे, फौत होने वालों के लिए भी सवाब है, नमाज की अदायगी करेंगे, घर में रहने वालों के लिए भी अजर है, अपने लिए भी अजर है। इसलिए अगर अपने घरों को आबाद करना चाहते हो, अपनी बस्तियों को आबाद करना चाहते हो, अपने आप को आबाद करना चाहते हो, अपने घरों को आबाद करना चाहते हो, तो अपनी पेशानियों को सजदों के लज्जतों से अपनी पेशानियों को उस लज्जत के अंदर मसरूफ कर। अल्लाह की बारगाह में दुआ है, अल्लाह रब्बुल इज्जत मुझ समेत 5 वक्त का हमें नमाजी बनाए। माशाअल्लाह, जज़ाकल्लाह। ये थे हाफ़िज़ मोहम्मद शहबाज सुल्तानी साहिब जो अपने हालात का इज़हार कर रहे थे। सामीन मोहतरम, हम महफ़िल मिलाद भी मनाते हैं और भी जो है वो बहुत सारे ऐसे इवेंट करते हैं जिनमें हम अपने आप को कहते हैं कि हमने सवाब की खातिर किया। लेकिन नमाज के मतलब ये है कि जो शख्स 5 वक्त की नमाज पढ़ता है, मेरे नज़दीक कि आप सब लोग जानते हैं, पढ़े लिखे हजरात यहाँ पे बैठे हुए हैं, कि जब बंदा कहता रब्बना ग़फ़िरली वलिवालिदैया वलिल मुमिनीना यौम यक़ूमुल हिसाब, 5 मरतबा जब जो है नमाज पढ़ता बंदा, तो ना सिर्फ अपने वालिदैन के लिए बल्कि जितने यौम यक़ूमुल हिसाब, जितने जो है वो लोग मुसलमान होंगे, मोमिन है, उन सब की मग़फ़िरत के लिए जो है वो दुआ करता है। तो इसके बाद मैं इल्तिमास करूँगा प्रोफेसर आबिद साहिब से कि स्टेज पर आएँ और अपने हालात का इज़हार करें। सुभान अल्लाह, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वबिल वालिदैन इहसान व क़ाला फ़ी शान हबीबिही मुख़बिरन व आमिरा इन्नल्लाहा व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा। दुरूद व सलात व सलाम अलैका या नबी अल्लाह। समीन जी वकार, जनाजा खुद ही ये बतला रहा होता है कि हमने इस जाने फ़ानी से आलम बरज़ख की तरफ जाना है और ये ज़िंदगी आर्जी है। तमाम मुकर्रिरीन हज़रात नमाज के हवाला से बता रहे थे, ये फ़र्ज़ कफ़ाया है, हम मुँह दिखाने के लिए कि कोई रिश्तेदारी में या कोई तल्लकदारी में कोई फ़र्क ना आ जाए, कोई नाराज़ ना हो जाए। समीन जी वकार, बरोज़ हश्र जब हम रब करीम की बारगाह में हाज़िर होंगे तो हमें अपनी उस वक़्त की फ़िक्र होनी चाहिए। समीन, जब सुबह तुलू होती है तो तमाम मखलूक़ात अल्लाह की बारगाह में दुआ मांगती है
کہ اللہ تیرا شکر ہے کہ تم نے ہمیں یہ مخلوق پیدا کیا، کوئی اور چیز پیدا نہیں کی۔ پرندے کہتے ہیں یا اللہ تیرا شکر ہے تو نے ہمیں پرندے بنایا۔ طوطا کہتا ہے شکر ہے طوطا بنایا، مجھے کوئی اور چیز نہیں بنائی۔ دیگر جتنے بھی جانور ہیں وہ کہتے ہیں اللہ تیرا شکر ہے کہ تم نے ہمیں یہ جانور بنایا، خنزیر نہیں بنایا۔ اور خنزیر صبح اٹھ کے یہ دعا کرتا ہے اللہ تیرا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ تو نے مجھے خنزیر بنایا، بے نمازی نہیں بنایا۔ آپ اندازہ لگائیں کہ جو سب سے نجس العین چیز ہے شرع محمدیہ کے اندر وہ یہ خنزیر ہے، اگر وہ یہ کہتا ہے کہ اللہ تیرا شکر ہے تو نے مجھے خنزیر پیدا کیا ہے، بے نمازی نہیں پیدا کیا، تو پھر ہم سوچ لیں کہ ہم کس کیٹیگری۔ والدین کے حوالہ سے بھائی نثار کی والدہ مرحومہ مغفورہ جان فانی سے عالم برزخ کی طرف جا رہے ہیں۔ بشوکت ہم آپ کے دکھ میں برابر کے شریک ہیں۔ یہ وہ سایہ ہے، یہ وہ دعا ہے کہ نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ابو ہریرہ سے کہا کہ تمہاری والدہ بت خانے میں عبادت کے لیے جاتی ہے، بندوبست کرو کوئی غلام لے کے انہیں جائے، لیکن واپسی پہ تمہارا حق ہے، اس لیے کہ اب وہ گھر آ رہی ہے، اب اپنے کندھے پہ اٹھا کے لے کے آؤ۔ ابھی ایمان قبول نہیں کیا تو یہ حکم تھا کہ واپسی پہ خود لے کے آؤ۔ میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خود حکم دیا۔ حضرت خواجہ اویس کرنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ جیسا جلیل القدر تابعی، آپ نے بھی آپ کو جو مقام ملا، اور حضرت عمر فاروق اور حضرت علی، دوسری روایت کے اندر آتا ہے کہ حضرت علی اور حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ ان کی بارگاہ میں الصلاۃ والسلام علیک یا نبی اللہ وعلی آلک وصحبہ یا سامعین عزیز کر بیٹھ جائیں، اپنی بات کو ختم کرتا ہوں۔ تو جو مقام حضرت خواجہ اویس کرنی کو ملا وہ اپنی والدہ کی خدمت کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے وہ مقام دیا۔ میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے آپ نے ان کے لیے تحفہ بھیجا اور اپنا کرتا بھیجا، اور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو حکم دیا کہ اویس کرنی کو کہنا کہ اب میری امت کے لیے دعا کریں۔ حضرت ابو بکر صدیق، حضرت عمر فاروق، حضرت عثمان غنی، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ جیسے جلیل القدر صحابی موجود تھے، لیکن آپ نے جو تحفہ حضرت خواجہ اویس کرنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بھیجا وہ والدہ کی خدمت کے سبب بھیجا۔ سامعین عزیز وقار، یہ والدہ ہمارے والدین یہ ہماری خدمت کے صحیح حقدار ہیں۔ جو جیسا کرے گا من خادمہ خودمہ، جو خدمت کرے گا اس کی خدمت کی جائے گی۔ جو ان کی خدمت کرے گا وہ خاموشی سے بیٹھ جائے، اپنی اولاد کو کچھ بھی نہ کہے، اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں اس کی اولاد جو ہے اس کی فرما بردار ہوگی اور اس کی خدمت کرے گی۔ وما توفیقی الا باللہ۔ ماشاءاللہ، جزاک اللہ۔ ہماری اس محفل میں جناب پیر طریقت رہبر شریعت پیر شمس العارفین صاحب تشریف لائے، ہم ان کو خوش آمدید کہتے ہیں۔ یہ ان کا ہم پہ سایہ ہے کہ آپ نے یہ ہمیں شرف بخشا۔ تو اب بلا تاخیر میں التماس کروں گا جناب پیر طریقت رہبر شریعت پیر شمس العارفین صاحب کی بارگاہ میں کہ وہ اپنے حالات کا اظہار کریں۔ پیر شمس العارفین صاحب، اور ملکات کے لیے پیر صاحب کی طرف سے سختی سے منع ہے کہ ہاتھ نہ ملائے جائیں۔ آپ سب کو پتہ ہے کہ کرونا وائرس کی وجہ سے آپ جو ہے وہ پرہیز کریں، اور اس وجہ سے پیر صاحب کی طرف سے سختی سے منع کیا گیا ہے۔ والصلاة والسلام على رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم۔ وامتازوا اليوم أيها المجرمون ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم۔ صدق الله مولانا العظيم۔ وقال الله تبارك وتعالى في شان حبيبه بسم الله الرحمن الرحيم۔
इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी हक नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा सल्लल्लाहु अलैहि या सय्यदी या रसूलल्लाह व अला आलिका व सहाबिका या हबीबल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि नबील उम्मी व आलिहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सलातु व सलामुन अलैका या रसूलल्लाह व अला आलिका व सहाबिका या हबीबल्लाह। बहुत ही इज़्ज़त व एहतराम के काबिल मेरे जमी सामीन हज़रात, साहिबान इज़्ज़ व शर्फ हज़रात, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त वहदहु ला शरीक ज़ात, उसने ये सारी कायनात बनाई और ये हुक्म फरमाया कि एक वक्त आएगा कि मैं आसमान को भी लपेट दूंगा, ज़मीन भी लपेट दी जाएगी, दरिया खुश्क कर दिए जाएंगे, हवा फ़िज़ा खिला, शर्क गर्ब शमाल जुनूब, सूरज चाँद सितारे सबको लपेट कर इनको मिटा दिया जाएगा। ये सारी शय फ़ानी है। लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि क्या इंसान भी फ़ानी है? क्या इंसान ने भी मिट जाना है? नहीं मेरे दोस्तों, यही तो एक मखलूक है कि अल्लाह ने इसे बाकी रखना है। बड़ी तवज्जो तलब बात है। सारी कायनात को अल्लाह समेट देगा मगर इस इंसान को अल्लाह बाकी रखेगा। और रखेगा कहाँ? ठिकाने दो हैं, एक जन्नत है, एक जहन्नम है। कुछ लोग जन्नत में जाएंगे, कुछ लोग जहन्नम में चले जाएंगे। और जहन्नम में जाने वाले भी दो किस्म के होंगे, एक वो जो हमेशा जहन्नम में रहेंगे और एक वो जो अपने हिस्से की सज़ा काट के फिर वो जन्नत में चले जाएंगे। तो अल्लाह ने इस इंसान को बाकी रखा, लेकिन जन्नत और जहन्नम का फैसला किस बात पर होना है? किस शय पर होना है? कौन जन्नती होगा, कौन जहन्नमी होगा? जन्नत में वो जाएंगे जो अल्लाह की वहदानियत का इकरार करते हैं और नबी पाक की रसालत का इकरार करते हैं। बेशक। और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने ऐलान फरमाया, माशाअल्लाह माशाअल्लाह, आमीन। जा कि मैदाने हशर सजाया जाएगा और फिर हशर के मैदान में ऐलान होगा। अल्लाह ऐलान फरमाएगा, वमताजुल यौमा अय्युहल मुजरिमून, ओ जुर्म करने वालों आज एक तरफ हो जाओ, आज अलग हो जाओ। वमताजुल यौमा अय्युहल मुजरिमून, ऐलान खुदाबंदी है कि जुर्म करने वाले एक तरफ हो जाएं। साथ ही वो याद करवाएगा, अलम अहद इलैकुम या बनी आदम, ओ बनी आदम क्या मैंने तुमसे अहद नहीं लिया था? अल्लाह ताबुदु शैतान, कि शैतान की पैरवी न करो। वाने बुदूनी हाजा सिरात मुस्तकीम, मेरी बंदगी करो कि यही सिरात मुस्तकीम है। सुभान अल्लाह, माशाअल्लाह। अब ऐलान खुदाबंदी है कि मेरी बंदगी सिरात मुस्तकीम है और शैतान तुम्हारा खुला दुश्मन है। अब सिरात मुस्तकीम क्या है? किसको सिरात मुस्तकीम कहा जाएगा? ये राह की बात है कि ये सीधी राह है। अब राह क्या है? ये पहले से बनी हुई राह है, मगर ये पहले से बनी राह कैसे बनी है? एक वो होता है जो बनी हुई राह पे चलता है और एक वो होता है, अल्लाह अकबर, इस पर तवज्जो फरमाओ, एक वो होता है जो बनी हुई राह पे चलता है और एक वो जात होती है जिधर वो चलती जाए राह बनती चली जाती है। जिधर वो चलता जाए वो राह बनती जाती है। अब फिर रब्बे ज़ुल जलाल के दरबार में अर्ज करते हैं, इलाहुल आलमीन, वो कौन सी जात है जो जिधर चले तो उधर राह बने,
जवाब आया मा ताकुमुर रसूल फखुज़ूहु वमा नहाकुम अन्हु फंतहू। मेरा रसूल जो तुम्हें देता चला जाए वो लेते चले जाओ, और जिससे रोकता चला जाए उसे रुकते चले जाओ। लेकिन अर्ज ये है कि जिसकी राह पे चलो, जिसके पीछे चलो, जिसके कदमों पे चलो, जिसके नक्शे पा को अपने लिए मशले राह बनाओ, तो मंजिल पर वही पहुंचा करता है जो जिसके पीछे चलता है तो उस पर मुकम्मल एतबार भी करता और उससे मोहब्बत भी करता है। तो अर्ज ये कर रहा था कि ये मरहला मौत इतना तल्ख है, इतना तल्ख मरहला है कि दो तरह की अरवाह हैं ईमान वालों की। एक वो कि जब रूह निकालने वाले फरिश्ते आते हैं तो उसे कहते हैं ओ अमन वाली रूह, ओ सलामती वाली रूह, आ निकल आ, अपने रब की तरफ आ कि तुझे जन्नत की खुशबुएं इंतजार कर रही हैं। और उसे नरम कपड़े में लेकर, ये मैं मफहूम अर्ज कर रहा हूं, उसे ले जाया जाता है, फिर जन्नतों में पहुंचाया जाता है, आलम बरज़ख के उस मकाम पे पहुंचाया जाता है जिस पर रंग जन्नत का गालिब होता है। पहले से मौजूद अरवाह फिर उससे पिछलों का हाल पूछती हैं, बाकायदा पिछला अहवाल पूछती हैं। और फिर एक रूह वो होती है जिसे निकालने के लिए जब फरिश्ते आते हैं तो टाट की तरह खुरदरा कपड़ा लेकर आते हैं, और जब वो रूह को निकालते हैं तो वो रूह जिस्म से इस तरह निकलती है जिस तरह बारीक कपड़ा कांटेदार झाड़ियों पे फेंका जाए और एक कोने से खींचा जाए तो वो तार तार हो जाता है। लेकिन मेरे दोस्तों, तौबा का वक्त मुतय्यन नहीं है, हर इबादत के लिए वक्त मुतय्यन है। नमाज का अपना वक्त है, रोजे का अपना वक्त है, हज का अपना वक्त है, ज़कात का अपना वक्त है, सदका देने का जब कोई तलबगार आए तब दो। मगर तौबा के लिए हुक्म है कि सुबह तौबा करोगे तो कबूल, शाम को तौबा करोगे तो कबूल, रात को तौबा करो तो कबूल। जन्नत के सारे दरवाजे कभी बंद होते हैं कभी खुलते हैं, मगर तौबा का दरवाज़ा है। उस रब्बे कायनात का जितना भी हम शुक्र अदा करें उतना कम है कि हुक्म है कि तौबा के दरवाजे को एक लम्हे के लिए भी बंद ना किया जाए कि मेरा बंदा तौबा करे तो कम से कम आगे दरवाज़ा बंद नहीं होना चाहिए। आका करीम अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि तुम्हारे इतने गुनाह हो जाएं कि उनका ढेर आसमान तक लग जाए, लेकिन जब भी ये बंदा दो आंसू नदामत के बहा के तौबा करता है, रब फरमाता मैं उसके सारे गुनाह माफ कर देता हूँ। इतना करीम रब, इतना मेहरबान रब। फिर मेरे दोस्तों, आका करीम अलैहिस्सलाम से पूछा गया, या रसूल अल्लाह, सबसे ज्यादा हक किसका है? आपने फरमाया माँ का। फिर पूछा गया किसका है? फिर फरमाया माँ का। फिर पूछा गया किसका है? फिर फरमाया माँ का। जब चौथी बार पूछा, या रसूलल्लाह, उसके बाद किसका हक है? आपने फरमाया वालिद का। मेरे दोस्तों, बस एक बात अर्ज करूं, अपनी अपनी माएँ, और फिर इस दीन पर तो मैं कुर्बान जाऊं कि जो जिंदा हैं वो भी खुशकिस्मत हैं, और जिनकी माएँ दुनिया से चली गई हैं उनके लिए भी रहमतों का दरवाजा बंद नहीं हुआ। एक सहाबी ने अर्ज किया, या रसूल अल्लाह, मेरे माँ बाप जिंदा थे तो मैं उनकी खिदमत किया करता था, अब वो दुनिया से जा चुके हैं, कैफा बिर्रहुमा बाद मौतिहिमा, उनके मरने के बाद मैं उनके साथ नेकी कैसे करूं? आका करीम अलैहिस्सलाम ने फरमाया, परेशान क्यों होते हो? अगर तुम्हारे माँ बाप कब्र में चले गए हैं तो अपनी नमाजों के साथ उनके लिए भी नमाजें पढ़ा करो, अपने रोजों के साथ उनके लिए भी रोजा रखा करो, और मौका मिले तो हज करो, और जब अपनी तरफ से सदका दो तो उनकी तरफ से भी सदका दिया करो। हजरात मोहतरम, ये ऐसा पाकीज़ा दीन है जो दुनिया में भी रिश्ता टूटने नहीं देता, मरने के बाद भी रिश्ता टूटने नहीं देता। अब वक्त जनाजे का हो रहा है। मैं मुअज़्ज़ज़ मेहमानान गिरामी तशरीफ़ फरमा हुए हैं, मोहतरम अली कदर हाजी महबूब साहब, मोहतरम अली कदर वलीद इनकलाबी साहब, मोहतरम अली कदर अब्दुल क़य्यूम कमर साहब। ये इस इलाके की शान है,
یہ اس علاقے کی پہچان ہے۔ مطلوب انقلابی صاحب، ان پہاڑوں کی طرف جب ہمارا رخ ہوتا تھا تو جتنے بلند ہمیں پہاڑ نظر آیا کرتے تھے، سچی بات ہے اس سے کہیں بلند مقبول انقلابی کا چہرہ نظر آیا کرتا تھا۔ وہ عظیم شخصیت تھے، عظیم انسان تھے، اللہ کے ولیوں سے پیار کرتے تھے، مسکینوں سے پیار کرتے تھے، اور اللہ اور اس کے حبیب سے پیار کرتے تھے۔ عبادت ان کا مشغلہ تھا، عادت تھی۔ ان کی قبر بھی روشن ہے، ان کی قیامت بھی روشن ہے، اور انشاءاللہ ان کے پورے خاندان کے ساتھ ہماری ہمدردیاں بھی ہیں، اور قدم قدم کے ساتھ ہم ان کے ساتھ کھڑے بھی ہیں انشاءاللہ تعالی۔ اب نماز جنازہ کے لیے صف بندی کر لیں، ٹائم ہو گیا جی۔ بندے آگے نائب نماز جنازہ کی نیت کر لیں، نماز جنازہ کی نیت کر لیں۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ، السلام علیکم ورحمۃ۔ سارے احباب سورہ فاتحہ ایک مرتبہ، سورہ اخلاص 3 مرتبہ، درود پاک پڑھیں۔ تھوڑے دور ہی رہیں۔ آمین۔ الحمدللہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاۃ والسلام علی رحمۃ للعالمین وعلی آلہ وصحبہ اجمعین۔ اے الہ العالمین، جتنا بھی یہ کلام پاک پڑھا گیا اپنے دربار میں قبول و منظور فرما، ثواب و وسیلہ سید المرسلین علیہ الصلاۃ والتسلیم، جملہ انبیاء کرام، اصحاب کرام، اہل بیت و امہات المومنین کے دربار میں پہنچا دے۔ تابعین، تبع تابعین، کل اولیاء، علماء، مومنین، مومنات، وفات شدہ کی ارواح کو پہنچانے کے بعد یا رب ذوالجلال یہ تمام تر کلام پاک کا ثواب مرحومہ مغفورہ مائی صاحبہ کو پہنچا کر اللہ ان کی قبر کی منزلیں آسان فرما، آمین۔ جنتوں میں اعلیٰ مقام عطا فرما، آمین۔ حشر میں نبی پاک کی شفاعت نصیب فرما، آمین۔ قبر میں نبی پاک کو پہچاننے کی بھرپور صلاحیت عطا فرما، آمین۔ حوض کوثر تک رسائی، پل صراط پر وسعت، اور میزان عدل پر نیکیوں کا پلڑا بھاری فرما، آمین۔ پسماندگان کو صبر جمیل عطا فرما، آمین۔ حسب وعدہ پھر اس پر اجر عظیم عطا فرما، آمین۔ جن کے سروں سے ماں کا سایہ اٹھا اللہ ان کے سروں پہ اپنی رحمتوں کا سایہ عطا فرما، آمین۔ جتنے صاحبان ایمان نماز جنازہ میں شریک ہوئے سب کو اجر عظیم عطا فرما، آمین۔ ان کا آنا، نماز جنازہ میں شریک ہونا، اپنی مومنہ بہن کا حق ادا کرنا، یا رب ذوالجلال ان کی سید جمیلہ کو اپنے دربار کریمانہ میں درجہ قبولیت عطا فرما، آمین۔ اے الہ العالمین سارے علاقے پہ رحمتوں کا نزول فرما، آمین۔ ساری دنیا کے مسلمانوں کی خیر فرما، آمین۔ یہ جو آفت بلا بیماری آئی ہوئی ہے اللہ نبی پاک کی ساری امت کو اسے محفوظ فرما، آمین۔ یا اللہ آفت ہے تو اسے ٹال دے، آمین۔ سازش ہے تو بے نقاب کر دے، آمین۔ سزا ہے تو معاف فرما دے، آمین۔ آزمائش ہے تو آسان فرما دے، آمین۔ اللہ مقبوضہ کشمیر کے مسلمانوں کو آزادی کی نعمت عطا فرما، آمین۔ فلسطین کے مسلمانوں کو آزادی عطا فرما، آمین۔ اسلام کو غالب کر دے، آمین۔ صلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین برحمتک یا حضرات گرامی
ایڈیاں گوڑیاں جگ تے چھاواں لبدیاں نہیں ٹر جاون ایک بار تے ماواں لبدیاں نہیں ہے ٹر جاون ایک بار تے ماواں لبدیاں نہیں پتر پاویں لکھ جہان تو مندے نے پر ماواں آکھن سارے جگ تو چنگے نے پتر پاویں لکھ جہان تو مندے نے ماواں آکھن سارے جگ تو چنگے نے اور کسے تو انج وفاواں لبدیاں نہیں ٹر جاون ایک بار تے ماواں لبدیاں نہیں ہے ٹر جاون ایک بار تے ماواں لبدیاں نہیں مندا منہ چوں بول جے نکلے ٹوک دیاں او چنگی ماڑی تھاں تو ماواں روک دیاں مندا منہ چوں بول جے نکلے ٹوک دیاں او چنگی ماڑی تھاں تو ماواں روک دیاں مفت چ ایڈیاں نیک سلاواں لبدیاں نہیں ٹر جاون ایک بار تے ماواں لبدیاں نہیں او ماں دے وانگوں کنے درد ونڈونا اے ایویں ہی بوا کھڑکیا کنے آنا اے ماں دے وانگوں کنے درد ونڈونا اے ایویں ہی بوا کھڑکیا کنے آنا اے ایویں ہی رولے پانا کاواں لبدیاں نہیں ہے ٹر جاون ایک بار تے ماواں لبدیاں نہیں ٹر جاون ایک بار تے ماواں لبدیاں نہیں او کم ایک دوستا آکھاں تینوں کر جاویں کتے ماں دے مرن تو پہلاں مر جاویں او کم ایک دوستا آکھاں تینوں کر جاویں او ماں دے مرن تو پہلاں مر جاویں نہیں تے جگ اتے پھر مرن نو تھاواں لبدیاں نہیں ہے
जग उत्ते फिर मरण नू थावां लभदियां नहीं तुर जावण एक बार ते मावां लभदियां नहीं तुर जावण एक बार ते मावां लभदियां नहीं ओ मां दा शाकिर अंत बछोड़ा सैना फिर आपे ही डिगना आपे ही उठना पैना ओ मां दा शाकिर अंत बछोड़ा सैना फिर आपे ही डिगना आपे ही उठना पैना मेरा पुत बिस्मिल्ला दियां फिर सदावां लभदियां नहीं हाय मेरा पुत बिस्मिल्ला दियां फिर सदावां लभदियां नहीं तुर जावण एक बार ते मावां लभदियां नहीं होए तुर जावण एक बार ते मावां लभदियां नहीं ऐडियां गूड़ियां जग ते छावां लभदियां नहीं तुर जावण एक बार ते मावां लभदियां नहीं मां मरे ते पेके मुकदे ओ प्यो मरे कर वेला शाला मरण नवीर किसे दे उजड़ जांदा जे मेला बाप मरे ओ सिर नंगा